बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक मरतबा फिर जो है वो पीटीआई के लिए एक ऐसा फैसला आया है जो कि तारीख के स्याह हरूफ में लिखा जाएगा। मुतनाज़ा तरीन अब तक का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला करार दिया जा रहा था वो पीटीआई से बल्ला छीनना था, लेकिन अब जो इस वक्त मुतनाज़ा तरीन फैसला करार दिया जा रहा है वो मखसूस नशिस्तों से पीटीआई को महरूम कर देना है। जी हाँ, आज ही सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला जो है वो हमारे सामने आया और फैसला जो है कुछ यूं था कि 7 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट में दायर नज़रसानी दरख्वास्तें थीं जो पीटीआई की मखसूस नशिस्तों के खिलाफ दरख्वास्तें थीं, उनको मंजूर कर लिया और पीटीआई को मखसूस नशिस्तों से महरूम कर दिया। जुलाई 2024 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया गया। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो बरकरार रखा गया और उस फैसले के मुताबिक पीटीआई के पास अब मखसूस नशिस्तें नहीं हैं। ये फैसला इस फैसले पर हैरत जो है वो इस वजह से नहीं हो रही क्योंकि एक्सपेक्टेड फैसला था। पूरे पाकिस्तान का बच्चा जो सियासत को जानता था, जो सियासी हालात को जानता था, उसको ये मालूम था कि क्या फैसला आने वाला है। अच्छा, इस फैसले का क्यों सबको मालूम था कि आने वाला था, या ये इस फैसले की अहमियत क्या है, इस फैसले के बाद मुल्की सियासत के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ें जो हैं वो बदलने वाली हैं, ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। सबसे पहले तो इस फैसले का आना इसलिए तय था क्योंकि ये पीटीआई को एक नुकसान पहुंचाने वाला फैसला था। दूसरे नंबर पे इस फैसले का आना इसलिए तय था क्योंकि इस फैसले से ताकतवर हलकों, हुकूमत और 26वीं आईनी तरमीम की जीत को साबित किया जाना था, जो कि बहुत ज़रूरी था। इस फैसले से पीटीआई को कमज़ोर साबित करना था। इस फैसले से पीटीआई की जो ताकत थी, जो थोड़ी बहुत असम्बली के अंदर ताकत थी, उसको कमज़ोर किया जाना था। और इस फैसले का मकसद जो हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया कि किस तरीके से पीटीआई पीटीआई को उस वक्त तक रिहा नहीं किया जाएगा जब तक पीटीआई को अंदर रखते हुए अपनी मर्जी की कुछ अमेंडमेंट्स और कानून साजियां नहीं की जाती। आपको मालूम है इस फैसले के बाद पीपल्स पार्टी, नून लीग और जितनी इनकी इत्तेहादी जमातें हैं उनको कौमी असम्बली, सेनेट दोनों में 2/3 अक्सरियत हासिल हो चुकी है। नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर इनकी इत्तेहादी जमातों को कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल हो चुकी है इस फैसले के बाद। इसलिए यह फैसला आना बहुत जरूरी था। अगर ये फैसला ना आता, अगर वो मखसूस नशिस्तें इमरान खान के पास रहती, अगर वो मखसूस नशिस्तें पीटीआई के पास रहती, तो कौमी असम्बली से या कानून साज असम्बली से वो तरमीम, वो कानून मंजूर नहीं करवाए जा सकते थे जिनकी वजह से ये हुकूमत आइंदा आने वाले अपने काले अम्माल पर पर्दा डालेगी। आप तमाम लोगों को मालूम है कि किस तरीके से नवाज शरीफ को लंदन से वापस बुलाने के लिए, किस तरीके से शहबाज शरीफ के केसेस ख़त्म करने के लिए, किस तरीके से मरीम नवाज के केसेस ख़त्म करने के लिए, किस तरीके से बिलावल जरदारी के नैब केसेस ख़त्म करने के लिए पहले पीडीएम हुकूमत में तरामीम हो चुकी हैं। अब मज़ीद कुछ ऐसी तरामीम जिनसे इस हुकूमत को प्रोटेक्शन मिल सके, ये इस हुकूमत का दुरानिया बढ़ सके, ये हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा अरसे के लिए हुकूमत कर सके, ये इन चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए आज का फैसला आना बहुत ज़रूरी था पीटीआई के ख़िलाफ़। ये फैसला एक्सपेक्टेड था। तमाम सहाफ़ी जो सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट की देखी है, कवरेज देखी है, इस केस को कवर किया है, वो तमाम लोग इस बात से आगाह थे। उन तमाम लोगों को मालूम था कि क्या फैसला आएगा, क्योंकि जो समाअत हो रही थी, जो हेयरिंग्स हो रही थी केस की, 17 समाअतें हुई हैं इस केस की, और इन 17 हेयरिंग्स के अंदर जो है वो जजेस ने अपने रिमार्क्स ना सिर्फ बता दिए थे बल्कि अपनी नीयत और अपना फैसला वो ऑलरेडी सुना चुके थे।
ہم نے ایک ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح سے جسٹس جمال مندوخیل نے یہ بیان دیا جو پی ٹی آئی کے وکیل تھے حامد خان ان کو، کہ فیصلہ ہو چکا ہے، آپ کو صرف 10 منٹ کا ٹائم دیا جا رہا ہے۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹی خبر نہیں ہے، بہت بڑی خبر ہے کہ ایک جج جو ہے وہ ججمنٹ سے پہلے، فیصلہ آنے سے پہلے جو ہے وہ فیصلہ سنا رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ فیصلہ کہاں پہ ہوا یہ بھی تو بتا دیتے تو زیادہ آسانی ہو جاتی۔ ویسے تو تمام افراد کو، تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ فیصلہ کس جگہ پر ہوا ہے، کس نے فیصلہ کروایا ہے، اس فیصلے کے پیچھے کیا محرکات ہو سکتے ہیں، اس فیصلے کے پیچھے کیا عزائم ہو سکتے ہیں، تمام چیزیں لوگوں کو معلوم ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھی اس فیصلے کا آنا پی ٹی آئی کے لیے کافی نقصان دہ ثابت ہوا ہے۔ جو پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں جولائی 2024 میں سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ نے دی تھیں پی ٹی آئی کو، وہ پی ٹی آئی سے چھین لی گئی ہیں۔ پی ٹی آئی کی جو نشستیں ہیں قومی اسمبلی میں وہ مزید کم ہو چکی ہیں۔ لیکن کتنی دیر تک، کب تک؟ لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ اب کب تک یہ ہتھ کنڈے آزمائیں گے؟ کب تک آپ ایسے فیصلے دیں گے؟ کب تک آپ عوام کو بے وقوف بنا سکیں گے؟ کب تک آپ عوام کے حقوق کو پامال کر سکیں گے؟ کب تک آپ پی ٹی آئی کو سیاست سے دور رکھ سکیں گے؟ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے، پی ٹی آئی ایک مقبول ترین جماعت ہے، پی ٹی آئی وہ جماعت ہے جس کو نہ صرف عوام چاہتی ہے بلکہ عالمی سطح پر جو ہے وہ پی ٹی آئی اپنا نام منوا چکی ہے۔ میں پی ٹی آئی کی حمایت نہیں کر رہا، میں بار بار اپنی ویڈیوز میں اس بات کا ذکر کرتا ہوں کہ اگر آپ کو پی ٹی آئی کی مقبولیت کے حوالے سے، پی ٹی آئی کی قبولیت کے حوالے سے یا پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی بھی شبہ ہے تو آپ لوگ پبلک میں نکل جائیں، جا کر عوام سے پوچھ لیں۔ آپ اسی فیصلے کو لے کر پبلک میں چلے جائیں، عوام کے پاس چلے جائیں اور عوام سے اس فیصلے کے متعلق ان کی رائے پوچھ لیں۔ آپ کو تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ پتہ چل جائیں گی کہ کون پی ٹی آئی کے حق میں ہے، کون پی ٹی آئی کے خلاف ہے اور اس وقت پی ٹی آئی کتنی پاپولر ہے۔ ملک کی حالات کو بہتر کرنے کی بات کرتے ہیں کہ آپ نے ملک میں سونے چاندی کی نہریں بہا دی ہیں، کیا ہوا ہے ملک کے اندر؟ اس طرح کے فیصلے سے آئین اور قانون کو جس قسم کا نقصان ہوتا ہے اس کا آئیڈیا ہی نہیں ہے آپ کو۔ ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں بقول آپ کے پی ٹی آئی نااہل ہے، عمران خان نااہل ہے، عمران خان نے آج تک جو ہے وہ کوئی اچھا کام نہیں کیا، لیکن مجھے ایک کام بتائیں جو عمران خان نے آئین اور قانون سے باہر نکل کے کیا ہو، کوئی ایک کام جو تاریخ میں متنازع ترین حروف میں لکھا جائے گا۔ بلہ چھیننا، مخصوص نشستیں چھیننا، یہ دونوں فیصلے پی ٹی آئی کے خلاف آئے اور یہ دونوں فیصلے تاریخ میں متنازع ترین فیصلے لکھے جائیں گے۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا جناب۔ یہ تھی آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔